गाड़ी में बैठे हैं तो आप आके वहीं पर बयान ले लीजिए। लेकिन वहां पर जजेस नहीं गए और उसके बाद बार बार यही तमाशा कई घंटे चलता रहा और आखिरकार इमरान खान साहब को दिखाया गया कि वो पहुंचे अदालत के अंदर। दो केसेस चल रहे थे इमरान खान के ऊपर। पहला केस तो यही था कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर उन्होंने क्रिटिसिज्म किया था, इसके अलावा इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के बाद प्रोटेस्ट किया था और उन लोगों को कुछ उल्टा सुल्टा बोला था। इसके साथ साथ इमरान खान के ऊपर दूसरा केस जिसके लिए उन्हें कल बुलवाया गया था वो ये था कि जो उन्होंने दरख्वास्त दी थी जमानत की, जो रिक्वेस्ट थी इमरान खान साहब की तरफ से, उसमें जो सिग्नेचर्स थे वो इमरान खान के सिग्नेचर से मैच नहीं हो रहे थे और ये उनके लॉयर की तरफ से माना गया कि ये सिग्नेचर्स इमरान खान के नहीं है। इसलिए भी अदालत ने इमरान खान को बुलाया था ताकि वो पूछ सकें कि ये सिग्नेचर्स किसके हैं और अगर इमरान खान के नहीं है तो किसी ने उनके सिग्नेचर्स कैसे कर दिए। बहरहाल काफी कुछ तमाशा होता रहा और आखिरकार इमरान खान साहब अदालत के अंदर पहुंचे। लेकिन उससे पहले खान साहब का ये भी कहना था 1 घंटे तक गाड़ी में बैठा रहा हूं। खान साहब, आप आम सिटीजन्स की तरह ही अदालत को फेस करें और थाने कचहरियों का चक्कर लगाएं तो आपको पता चले कि लोग कितने परेशान होते हैं। और आप तो आराम से गाड़ी में बैठे हुए थे और उल्टा जजेस को कहा जा रहा था कि वो आपके पास जाएं। बहरहाल इमरान खान की हिफाजती जमानत 3 मार्च तक के लिए मंजूर कर ली गई है, यानी कि खान साहब 3 मार्च तक के लिए जो है अब उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, ये कहा जा रहा है। मगर साथ साथ कल यानी कि अब वेडनेसडे है और वेडनेसडे को इमरान खान ने जेल भरो तहरीक यानी जेल भरो मूवमेंट का भी स्टार्ट करनी है, अनाउंसमेंट किया हुआ है। तो कहा यही जा रहा है कि वो यही चाहते हैं कि जो लोग उन्हें सपोर्ट करते हैं, जो लोग उनके फॉलोअर्स हैं और जो उनके साथ काम करते हैं, चाहे उनके मिनिस्टर्स हों या उनके दोस्त, वो सब जाके जेल में भर्ती हो जाएं, जेल भर दें। लेकिन खान साहब खुद नहीं जाएंगे क्योंकि खान साहब की टांग में जरा अभी तक बैंडेज लगी हुई है जो किसी तरीके से खुलने का नाम ही नहीं ले रही। और लोगों का कहना है, यानी कि उनके जो लॉयर हैं तारिक रहीम एडवोकेट, उनका कहना है कि अगर खुदा ना खास्ता कोई धक्का दे दे तो खान साहब का प्लास्टर जो है वो फिर दोबारा से खराब हो जाएगा और कई महीने फिर लगेंगे खान साहब को ठीक होने में। वैसे तो ठीक वो हो गए हैं, इस बात का तो अभी भी हमें कुछ पता नहीं है क्योंकि किसी तरफ से कोई बात नहीं की गई है, ना ही कुछ कहा गया है। लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की हिफाजती जमानत जो है वो मंजूर कर ली है। तो अब लेकिन खान साहब वो जेल भरो यात्रा का क्या सीन है वो भी बता दीजिए। बहरहाल हम यहाँ पे चलते हैं और हम आपको दिखाते हैं जी एक वीडियो और उसके बाद हम जो है उस वीडियो पे बात करते हैं। जो हमारे मुल्क के इस वक्त हालात है, हम एक दिवालिया मुल्क के रहने वाले हैं। आपने सुना होगा डिफॉल्ट हो रहा है या दिवालिया हो रहा है या मेल्टडाउन हो रहा है, वो हो चुका हुआ है। जी, ये थे ख्वाजा आसिफ जो कि डिफेंस मिनिस्टर है पाकिस्तान के और उनका ये कहना है। लेकिन सब लोग ख्वाजा साहब के पीछे पड़ गए कि ये आपने क्या कह दिया, ये आपने क्या कह दिया, ऐसे कैसे कह दिया, ये तो मुल्क के खिलाफ है वगैरह वगैरह। जबकि इसी किस्म की बात जो है वो शब्बर जैदी साहब जो है कई महीने पहले कह चुके हैं कि जी पाकिस्तान जो है वो ऑफिशियली डिफॉल्ट हो गया है, लेकिन मानता कोई नहीं है। अब हुआ जी ये कि जब जाहिर है कि ख्वाजा आसिफ साहब को जो है पकड़ धकड़ हुई, उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा होगा अब्बा डब्बा जब्बा। तो अब्बा डब्बा जब्बा तो हो गया, लेकिन अब हुआ ये है कि एक बड़ा यू टर्न इमरान खान की तरह ख्वाजा आसिफ ने भी ले लिया है और उनका कहना है कि नहीं जी, मुल्क दिवालिया होने नहीं जा रहा, डिफॉल्ट करने नहीं जा रहा, आईएमएफ से हमें लोन मिल जाएगा और हम संभाला ले लेंगे। मगर साथ साथ खैर वो तो देखा जाएगा और जाहिर है कि हम एक न्यूक्लियर पावर हैं तो हम डिफॉल्ट कैसे कर सकते हैं। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब की अच्छी खासी क्लास ले ली उनकी अपनी पार्टी ने भी और बाकी की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने भी, शायद हो सकता है भाई लोग ने भी कुछ पूछा हो। मगर साथ साथ ख्वाजा आसिफ साहब का ये भी कहना है कि जो गोल्फ क्लब बना रखे हैं, बड़े बड़े गोल्फ क्लब्स हैं, उनमें अगर बुलडोजर चलाया जाए और गरीबों को वहां बसाया जाए बजाय इसके कि उनके घरों को डिमोलिश करके हाउसिंग स्कीम्स जो अनाउंस की जाती हैं वो हाउसिंग स्कीम्स जो है वो गोल्फ क्लब जो है या गोल्फ ग्राउंड जो बना रखे हैं उसके अंदर क्यों नहीं बना लिया जाता। इसके ऊपर भी ख्वाजा आसिफ साहब की काफी क्लास हो रही है और देखते हैं कि वो इस पे से यू टर्न कब लेते हैं, जो कि हमें वो जल्द ही लेते हुए दिखाई देंगे।
جی لاہور میں فیض فیسٹیول ہر سال ہوتا ہے. اس سال بھی فیض فیسٹیول ہوا تھا اور اس میں جاوید اختر صاحب، جی ہاں وہی شولے والے جنہوں نے شولے لکھی تھی سلیم خان کے ساتھ مل کر، جو کہ سلمان خان کے فادر ہیں. مجھے تو پوری بایو ڈیٹا، پوری ہسٹری آتی ہے ان کی، کیا کہنا چاہیے، بالی ووڈ کی. لیکن خیر وہ میں یہاں نہیں سنا رہی. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جاوید اختر صاحب لاہور آئے ہوئے تھے پچھلے دنوں، اور انہوں نے جو ہے فیض فیسٹیول میں بھی شرکت کی، اور وہاں جا کے انہوں نے خوب انجوائے کیا. لاہور والوں سے ملے، لاہوریوں سے، وہ جو ہمارے دوست کہتے ہیں لاہوری چورن، تو لاہوری چورن سب سے ملے وہ، اور بڑا اچھا ٹائم گزارا. لیکن جب جانے کا ٹائم آئے تو جاتے جاتے کیا کر گئے وہ دیکھیے. یہاں میں تکلف سے کام نہیں لوں گا. ہم نے تو نصرت کے بڑے بڑے فنکشن کیے، مہدی حسن کے بڑے بڑے فنکشن کیے. آپ کے ملک میں تو لتا منگیشکر کا کوئی فنکشن نہیں ہوا. تو حقیقت یہ ہے، چلیے اب ہم ایک دوسرے کو الزام نہ دیں، اس سے سالو نہیں ہوگا. یہ اہم بات یہ ہے کہ یہ جو آج کل اتنا گرم ہے فضا، وہ کم ہونی چاہیے. ہم تو بمبئی کے لوگ ہیں، ہم نے دیکھا ہمارے شہر پہ کیسے حملہ ہوا تھا. تو وہ لوگ ناروے سے تو نہیں آئے تھے، نہ ایجپٹ سے آئے تھے. وہ لوگ ابھی بھی آپ کے ملک میں گھوم رہے ہیں. تو یہ شکایت اگر ہندوستانی کے دل میں ہو تو آپ کو برا نہیں ماننا چاہیے. جی یہ تھے جاوید اختر صاحب، جو کہ پاکستان کے اندر آ کے لاہور میں بیٹھ کے ہم ہی کو آئینہ دکھا رہے تھے. اب سمجھنے والی بات یہ ہے کہ یہ چیز تو جاوید صاحب بہت سے پاکستانیوں کو معلوم ہے اور مانتے بھی ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ممبئی اٹیکس کے جو لوگ تھے وہ نہ صرف یہ کہ پاکستان میں گھوم پھر رہے ہیں، بلکہ شاید آئے بھی یقیناً یہیں سے تھے. مگر یہ بات ہم ماننے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ جو زہر ہم نے کسی اور کے لیے تیار کیا تھا وہ ہمارے سر پہ بھی پڑنا شروع ہو گیا ہے. یہ اور بات ہے کہ جو ہم نے کہا جاتا ہے کہ بہت سی آرگنائزیشنز بنائی تھی، ٹیرر آرگنائزیشنز بنائی تھی پاکستان نے، اب اس میں سے ایک میں سے کئی ہزار جو ہے وہ گروپس نکل کے بن گئے ہیں، اور اب اگر یہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر بھی رہے ہیں تو ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا. بالکل ممبئی اٹیکس کا جو اسلم قصاب تھا، اجمل قصاب جو تھا، اس کا سبھی کو معلوم ہے کہ وہ کہاں کا رہنے والا تھا اور کہاں تھا، اور اس کے بعد کیا ہوا، اور حامد میر نے کس طرح سے اس کے پیرنٹس کے ساتھ بات کی تھی. مگر یہ بات ہم ماننے کو تیار ہوتے نہیں ہیں. اگر ہم کسی دن یہ بات مان جائیں کہ کیا کیا غلطیاں ہوئی ہیں پاکستان سے، تو شاید کچھ بہتری کی صورت نکل آئے. کئی لوگ یہ بھی کہہ رہے جی کہ عمران خان صاحب کو اریسٹ کیا جائے گا، عمران خان صاحب کو اریسٹ ہو جانا چاہیے. تو کوئی خاص بڑی بات نہیں ہے، عمران خان بھی اریسٹ ہو جائیں گے، جیسے ذوالفقار علی بھٹو ہو گئے تھے، نواز شریف ہو گئے تھے، بے نظیر بھٹو ہو گئی تھی. تو عمران خان بھی اگر اریسٹ ہو جائیں گے تو کسی کو حیرت نہیں ہوگی، چاہے وہ آصف علی زرداری ہو. سبھی لوگ جیل جا چکے ہیں، جتنے بھی پالیٹیشنز ہیں. عمران خان کی بھی باری آ ہی جائے گی. وہ سب لوگ اریسٹ بھی ہوئے، ان کو جو ہے ملک سے نکالا بھی گیا، ان کو واپس بھی لایا گیا، ان کو جیل میں بھی ڈالا گیا، انہوں نے اپنی کچھ نہ کچھ ٹائم اپنا جیل میں بھی گزارا، اریسٹ بھی ہوئے. کرپشن کیسز کے ابھی تک کئی لوگوں کے چل رہے ہیں. لیکن بات ساری یہ ہے کہ لوگوں کو لے کر جو آتا ہے، یعنی کہ جو لوگ انہیں لاتے ہیں، جو ان سے اوپر ہیں، جو بھائی لوگ ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اور جو اونچے لیول کے ہمارے فوج کے جنرلز وغیرہ ہیں، جو انہیں سپورٹ کرتے ہیں، ان کے اوپر کیس کب چلے گا، ان کو جیل میں کب ڈالا جائے گا، ان کو اریسٹ کب کیا جائے گا. بات تو ساری یہ ہے کہ سب کے ساتھ ایک جیسا ہی سلوک ہونا چاہیے. ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی پالیٹیشین اگر غلط کرتا ہے تو اس کے خلاف تو سب لوگ کھڑے بھی ہو جاتے ہیں، اس کو سزا بھی ہو جاتی ہے، اس کو جیل میں بھی ڈال دیا جاتا ہے کئی بار. لیکن یہاں تک کہ پھانسی بھی لٹکا دیا جاتا ہے. ذوالفقار علی بھٹو کی مثال ہمارے سامنے ہے.